औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक जो मैंने रखा है डिस्कस करने के लिए वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हमारे बैरून मुल्क जाते हैं और वहाँ से ज़र मुबादला कमाते हैं हमारे मुल्क के लिए, और इसके साथ साथ वो अपनी जो खुशहाली है उसको भी कमाने के लिए जाते हैं। उनकी लाइफ के बारे में, वो तल्ख़ हक़ाइक़ जो हैं उसके बारे में मैं कोशिश करता हूँ कि रोशनी डालूँ, जिसके बारे में जनरली आम तौर पे हम वो लोग जो कि जिन्होंने पाकिस्तान में ही रहे हैं या अपने मुल्क में ही रहे हैं, अगर वो किसी और मुल्क में रहते हैं, बांग्लादेश है, श्रीलंका या इंडिया कहीं भी हैं, उनको शायद उसका एहसास नहीं होता, अदराक नहीं होता। तो इन इश्यूज़ के ऊपर आज बात करते हैं। आपसे मेरी गुजारिश है कि आप मेरा जो यूट्यूब चैनल है, जो बिल्कुल इस्लाही चैनल है एक तरह से, और ये कोई कमर्शियल नहीं है, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दें, ताकि आपको मेरी वीडियोस और मेरे प्रोग्राम्स की वीडियोस जो टीवी चैनल्स पे भी मेरी आती हैं मुख्तलिफ एज एनालिस्ट जियो पॉलिटिक्स के तौर पे, वो आप तक पहुंचती रहें। ओवरसीज़ पाकिस्तानी, आप देखिए कि पाकिस्तान के अंदर इसी तरह हमारे जितने भी साथ साथ इंडो पाक सब कंट्रीज़ हैं, इसके अलावा दूसरे मुल्क से भी मैंने देखा, मैंने पूरी दुनिया तो नहीं कहूँगा, लेकिन ये कि आलमोस्ट काफ़ी दुनिया में फिरा हूँ, तो वहाँ पे मुझे हर मुल्क से लोग जो मिले हैं, इसमें मुझे इवन यूरोप के लोग भी मिले हैं जो कम तरक्की याफ्ता यूरोपीय मुमालिक हैं, वो वहाँ पे गए होते हैं। एशिया के लोग हैं जिसमें मलेशियन है, इंडोनेशियन है, इसी तरह कुछ अरब कंट्रीज़ के लोग भी मैंने आलो कम लेकिन वो भी देखे हैं, तो जो जॉब के सिलसिले में दूसरे मुमालिक में गए हुए हैं। और इसके साथ साथ आप देख लें कि पाकिस्तान है, इंडिया है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल के लोग हैं, ये लोग भी काफ़ी देखने में आए हैं। और जो फार ईस्ट जो स्टेट्स हैं, चाइना के लोग देखे हैं बड़े, फिलिपाइन जो हैं उनको काफ़ी देखा है। आप जब बल्कि दुबई चले जाएँ तो आपको बहुत सारे फिलिपीनीज़ वहाँ पे मिलेंगे, जापान के लोग मिलेंगे। तो ओवरसीज़ जो ओवरऑल जो हैं अपने मुल्क से जब जाते हैं तो उसमें मेन ऑब्जेक्टिव जो होता है उनका होता है कि दूसरे मुल्क में जाके बेहतर तरीके से अर्निंग की जाए, यानी ज़्यादा अर्निंग की जाए, ताकि थोड़े अरसे के अंदर इतनी अर्निंग कर ली जाए कि वापस जाके अपने मुल्क के अंदर वो बाकी की ज़िंदगी जो है एक ढंग से अच्छे तरीके से गुजार सकें। और इनके साथ साथ जो अपने अजीज़ व कारब हैं, अगर उनके बहन भाई हैं, वालदैन हैं या उनके बीवी बच्चे हैं, तो उनकी जो लाइफ क्वालिटी है वो बेहतर हो जाए और वो उनके लाइफ के अंदर कोई डेप्रीवेशन ना हो, जो कि आप कह लें कि पैसे की कमी की वजह से होती हैं या माल की कमी की वजह से होती हैं। तो पहला तो उसका ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कह लें या ओवरसीज़ जो भी शहरी है किसी मुल्क का, उसका पहला जो चैलेंज होता है वो ये होता है कि वो कैसे उसको मुलाजमत मिले बाहर और फिर उसकी रवानगी वहाँ पे हो। आपने देखा बहुत सारे हमें यहाँ पे स्कैम्स नज़र आते हैं, यहाँ पे कई एजेंट्स होते हैं जो पैसे लेके धोखा दे के और वहाँ तक कई बार पहुँचाती भी नहीं है। आमतौर पर आपने सुना होगा यूनान जाते हुए जी रास्ते में कश्ती डूब गई, उसमें इतने लोग मारे गए जो वहाँ पे जा रहे थे। इस तरह मुख्तलिफ एरिया से लोग जाते हैं जिनको कि ये इलीगल जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग जिसको हम कहते हैं वो होती है। और ये आजकल तो है, बल्कि मैं कहता हूँ कम हो गई है, पहले बहुत ज़्यादा थी। इसके ऊपर चूँकि अब मुख्तलिफ ममालिक ने अपने कवानीन सख्त किए हैं। पाकिस्तान के अंदर भी आप देखिए कि इमिग्रेशन का कवानीन है या कुछ एजेंसीज हैं वो काफ़ी सख्ती से उसके ऊपर काम कर रही हैं। तो उसमें का तो एक तो ये तरीका है कि इलीगल तरीके से वो जब इलीगल तरीके से जाते हैं, चाहे वो कहीं भी जाएँ, इवन अमेरिका भी चले जाएँ, तो वहाँ पे उनको वो रेट नहीं मिलता जो वहाँ पे कानून के मुताबिक मिनिमम रेट मुकर्रर होता है पर डे या पर आवर जो फिक्स है। वो फिर जो भी उसका एम्प्लॉयर है उसको पता होता है कि इलीगल आया है और उसका इस्तेहसाल करता है और उसको थोड़े पैसे देता है और ज़्यादा काम उससे लेता है, और वो बेचारा फिर आप कह लें कि कोलू के बैल की तरह वो दिन रात अपना एक करता है और कुछ ना कुछ बचाने की कोशिश करता है, फिर उसके बाद वहाँ लीगलाइज होने की कोशिश करता है, उसके बड़े उसको पापड़ बेलने पड़ते हैं। ये पूरा एक थीसिस है, अगर इस पर बात की जाए तो मेरा ख्याल है कि कई घंटे लग जाएंगे, लेकिन मैं मुख्तसर से टच करूँगा इसको। अच्छा, एक तो ये तरीका है कि इलीगल तरीके से गए, किसी तरीके से पहुँच गए वहाँ पे, किसी और तालीम के चक्कर में चले गए और वहाँ जाके जॉब की कोशिश की। तो ये तो फिर भी मतलब जॉब का जो है तालीम के जरिए जाना वो फिर भी चले थोड़ा कंफर्टेबल तरीका है कि भाई गए लीगल तरीके से और सेफली वहाँ पहुँच गए, उसके बाद वहाँ पे जाकर उन्हें जो भी सख्तियाँ हैं या परेशानियाँ वो तो बर्दाश्त वो करनी पड़ेगी। लेकिन जो इलीगल तरीके से जाते हैं उसमें बहुत सारे लोग कई
رستے بیچارے مر جاتے ہیں, کئی گرفتار ہو جاتے ہیں وہاں پہ دوسرے ملکوں کے اندر بارڈر کراس کرتے ہوئے, یا اگر سمندر کے ذریعے جا رہے ہیں تو اس وقت, اور کئی بار دیکھا کہ ڈوب کے مر جاتے ہیں. تو اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. یہ پہلا چیلنج تو یہ. پھر اس کے ساتھ کچھ بہت کم ہوتے ہیں جو لیگل طریقے سے, جو باقاعدہ ان کو جاب وہاں سے آفر ہوتی ہے اور وہ جاتے ہیں سیف طریقے سے, وہ بہت کم ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ وہ ذرا ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہوتے ہیں, پروفیشنل اسکلڈ لوگ ہوتے ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہو گئے, کوئی کمرشل لائرز ہو گئے, یا کوئی انجینئرز ہو گئے, سافٹ ویئر انجینئرز ہو گئے, اس طرح کے جو لوگ ہیں, یا ڈاکٹرز ہو گئے, وہ تو ایک لیگل طریقے سے امپلائمنٹ ان کو ملتی ہے اور وہ چلے جاتے ہیں وہاں پہ, اور وہ ایک اسی اپنے کانٹریکٹ کے تحت جو ان کو کہا ہوتا ہے اس کے بعد ان کو وہاں سیلری بھی ملنی شروع ہو جاتی ہے, اکاموڈیشن بھی ہوتی ہے. تو ان کی سچویشن کچھ اور ہوتی ہے. لیکن جو اس کے علاوہ جو لوگ ہیں, وہ جو چھوٹی ملازمت پہ وہاں پہ جاتے ہیں, کئی بار یہاں سے لیگل چلے جاتے ہیں, وہاں پہ جا کے ان کو بند کر دیا جاتا ہے. خاص طور گلف اسٹیٹس کے اندر یہ ہوتا ہے, دیکھنے میں آیا کہ مختلف ممالک کے جو لوگ آتے ہیں ان کو بعد میں ان کے پاسپورٹ لے لیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد ان کو آپ کہہ لیں کہ پھر ان کی مرضی کے ساتھ ہی انہوں نے واپس آنا ہے یا موو کرنا ہے, جہاں وہ چھوڑ نہیں سکتے چونکہ ان کے پاسپورٹ اپنے امپلائر کے پاس ہوتے ہیں. تو پہلا تو چیلنج یہ شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد اگر یہ ہو جائے تو روانگی بھی ہو جائے طریقے سے, اور وہاں کسی طریقے سے اگر پہنچ جائے تو پھر اس کے بعد کے پھر مسائل جو ہوتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ پہلی سیدھی بات ہے کہ سیکنڈ کلاس سٹیزن وہ ہوتے ہیں وہاں پہ. مجھے یورپ جانے کا اتفاق ہوا, مجھے گلف میں بھی تھوڑا بہت چکر لگانے کا موقع ملا. تو میں نے وہاں جب خاص طور گلف کے ایریاز میں جہاں پہ موسم بڑا سخت ہوتا ہے, ایون سعودی عرب کے اندر, دبئی کے اندر آپ دیکھ لیں, باہر نکل بڑا سخت موسم ہوتا ہے. وہاں پہ جو مین پاور ہے, جو لیبر کلاس ہے, یا جو ٹیکنیکل لوگ ہیں, ان پہ مجھے ریئلی ترس آتا تھا کہ یہ کتنی ہمت ہے ان لوگوں کی بیچاروں کی کہ یہ یہاں پہ آتے ہیں اپنے گھر سے دور, اپنے عزیز و اقارب سے دور, سارے کمفرٹ چھوڑ کے, اور یہاں پہ کتنی ٹف لائف گزارتے ہیں. اور ہم ان سے, یعنی ان کے جو رشتہ دار ہیں, عزیز ہیں, دوست, ان سے بڑی ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں, اور ایسے سمجھتے ہیں کہ جیسے وہ باہر گیا ہے تو وہاں پہ پتہ نہیں وہ کسی کرسی پہ بیٹھا ہے اور اے سی لگا ہوا ہے اس کے کمرے میں, اور وہ جناب پیسے توڑ کے بھیج رہا ہے وہاں سے. تو یہ ایک بڑا ڈیلیما ہے, یہ مختلف ڈیلیماز ہے اس کے. اچھا, تو پہلی چیز جو فیلنگ ہوتی ہے وہاں جا کے ان کو, جو میں ویژولائز ہی کر سکتا ہوں, مجھے تو خیر وہ ایکسپیرینس نہیں ہوا, میں جاتا رہا ہوں لیکن میں اور انداز سے جاتا رہا ہوں اور کچھ عرصے کے لیے جاتا رہا ہوں پروفیشنل اپنی ایکٹیویٹی کے سلسلے میں. تو سیدھے گئے ہوٹل میں گئے, 5 اسٹار ہوٹل میں گئے یا 4 اسٹار ہوٹل میں گئے جہاں شہر کے لحاظ سے, اور وہاں پہ پک بھی کیا, ڈراپ بھی کیا, کھانے کا ارینجمنٹ ہے, سارا کچھ ہے. تو وہ سو ویژولائز میں کر سکتا ہوں کہ جب وہ اپنے اس میں گھر دور ہوتے ہیں تو ان کو پھر فیلنگز ہوتی ہے, جو اٹیچمنٹ ہے, ماں باپ کے ساتھ اٹیچمنٹ ہے, بیوی کے ساتھ ہے, بچوں کے ساتھ ہے, بہن بھائیوں کے ساتھ ہے, جو دوست یار ہیں جو اس کے علاقے کے ہیں, جن کے ساتھ اس نے زندگی گزاری ہے, فرینک دوست ہیں, سابق کلاس فیلوز ہیں, ان سے پھر دور. اور وہ بیچارہ جو ہے جب اس کو تھوڑا ٹائم ملتا ہے جاب سے ہٹ کے تو وہ ان کے بارے میں سوچتا ہے. پھر کبھی کبھار اگر اس پہ گنجائش ہو, کیونکہ پیسے تھوڑے ہوتے ہیں اور شروع میں خاص طور پہ تھوڑے ہوتے ہیں, تو وہ پھر ٹیلی فون بھی اگر کرتا ہے تو بڑا لمیٹڈ سا, چونکہ مہنگا ہوتا ہے, ٹیلی فون بھی مہنگا ہے, ایون انٹرنیٹ بھی میں نے دیکھا وہاں پہ کافی مہنگا ہوتا ہے انٹرنیٹ, جو اگر وہاں پہ جا کے آپ استعمال کریں انٹرنیٹ. اور ایون ہم لوگ جو ہیں, میں جب جاتا ہوں تو میں کوشش کرتا ہوں کہ ہوٹل کا انٹرنیٹ استعمال کیا جائے وہاں پہ, چونکہ وہ فری ہوتا ہے. جس ہوٹل میں آپ ٹھہرے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو پاسورڈ دے دیتے ہیں, آپ اس کو یوز کرتے تو فری ہوتا ہے. باہر اگر استعمال کریں تو وہ بل ہزاروں کا آ جاتا ہے اس کا. تو اس لحاظ سے وہ پھر ان کے پاس جب بھی گنجائش ہوتی ہے پھر اپنے ان عزیزوں سے تھوڑا بہت, جب بھی ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں اس کے لیے, ٹیلی فون کے ایکسپینسز کے لیے, تو وہ اس کو پے کر دیتے ہیں. اس کو پے کر کے تو وہ اپنے عزیزوں سے تھوڑی بہت بات کرتے ہیں. لیکن پھر بھی وہ جو تسلی ہوتی ہے, تشفی ہوتی ہے. اب دیکھیں جب آپ کسی ماحول میں رہ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو قدر نہیں ہوتی. سم ٹائمس آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ رہ رہے ہیں, آپ کو گھر والوں کی قدر نہیں ہے, آپ کو ماں باپ کی قدر نہیں ہے, آپ کو بہن بھائیوں کی قدر نہیں ہے, آپ کو اپنے دوست عزیز و اقارب کی قدر نہیں ہے, کیونکہ ارد گرد ہیں وہ سارے یہاں پہ موجود ہیں. لیکن جب آپ دیار غیر میں ہوتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اپنے کیا ہوتے ہیں اور وہ فیلنگ کیا ہوتی ہے. وہ بڑی فیل ہوتی ہے وہاں پہ جا کے, کیونکہ بڑے لوگوں کو میں نے اس طرح انٹرویو کیا, جب وہاں جاتا ہوں تو کوئی مل جاتے ہیں, کوئی پاکستان سے گئے ہوئے ہیں یا کسی اور ملک سے گئے ہوئے ہیں, تو ان سے گپ جب ہوتی ہے تو پھر یہ اس طرح کی باتیں میں کرتا ہوں ان سے. اچھا, پھر اپنے سے دور پہلا تو یعنی یہ دوسرا چیلنج ہے وہاں پہ جا کے, ٹھیک ہے جی. پھر کھانے پینے کی وہاں پہ ظاہر ہے کہ گھر والا ماحول نہیں ہے,
अब पता नहीं कैसे रह रहे हैं, अब वो लेवल पे है, उसकी मुलाजमत की लेवल पे है। अगर तो मुलाजमत अच्छी है, मुनासिब है, लीगल तरीके से गए हैं, तो जो कंट्रैक्टर है जो लेके गया हुआ है एम्प्लॉयर, वो उनके लिए खाने का बंदोबस्त मुनासिब सा कर देगा, रिहाइश भी चले थोड़ी बहुत बेहतर हो जाएगी, चले एक कमरे में 2 होंगे या 4 हो जाएंगे, वरना तो फिर एक कमरे में कम से कम कई बार 10-10 लोग भी होते हैं। और कई अगर जो शिफ्टों में काम करते हैं तो वो शिफ्टों में की वजह से वो उससे भी डबल स्ट्रेंथ होती है, क्योंकि जो पहली शिफ्ट वाला चला जाता है काम पे, उसकी जगह खाली होती है, वो वहाँ सो जाता है आगे। तो खाने पीने का वो प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं होता जो ज़ाहिर घर में होता है। घर में तो माँ है, बहनें हैं, अगर बीवी है तो वो आराम से आपको पका पका खाना बेहतरीन मिल जाता है, और आप बड़े इत्मीनान के साथ उस खाने के अंदर डिफेक्ट निकालते हुए खाना खाते हैं, कभी मिर्च ज़्यादा है, नमक ज़्यादा है या नमक कम है। लेकिन वहाँ पे ऐसा नहीं है, वहाँ पे यू हैव टू कम्प्रोमाइज़। फिर अल्लाह ने करे छोटी बड़ी बीमारी लग गई है, बुखार हो गया, कोई इस तरह की चीज़ हो गई है, तो वो इशू बड़ा है, क्योंकि संभाले कौन। वहाँ पे अगर कोई अच्छा हमदर्द कोई दोस्त मिल जाए या कुलीग मिल जाए तो वो थोड़ा बहुत केयर कर सकता है, लेकिन ज़ाहिर बात है कि वो केयर जो घर का माहौल बहन भाइयों में होती है, जो वालदैन करते हैं या बीवी करती है या बच्चे करते हैं, वो वहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो ये एक अगला ये एक चैलेंज है बहुत बड़ा, जो जब तक वो उन्होंने वहाँ पे रहना है, वहाँ पे ये चैलेंज थोड़ा कम तो हो सकता है कि जब वसाइल ज़्यादा हो जाएंगे, उनके पास अर्निंग बेहतर हो जाएगी, हो सकता है अकोमोडेशन बेहतर कर लें, खाने का बेहतर बंदोबस्त कर लें, लेकिन फिर भी कमियाँ रहेंगी। मुकम्मल आप परफेक्शन कह लें तो वो आपको माहौल नहीं मिलेगा वहाँ पे। और ये मेरे वो दोस्त जो कि बाहर जाने का इरादा रखते हैं और वहाँ पे ये काम करना चाहते हैं, उनको ये चीज़ ये वीडियो ज़रूर देख लेनी चाहिए, ताकि वो माइंड बना के जाए। मैं मना नहीं कर रहा कि वहाँ पे ना जाए, मैं डिस्करेज नहीं कर रहा, लेकिन ये कि चैलेंजेस का पता हो, क्योंकि जब आप वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे जब सिचुएशन सामने आती है तो फिर आपको एहसास होता है। यहाँ तक तो एक ग्लैमर होता है ना कि जी बाहर जाएंगे, किस ज़माने में दुबई का वीज़ा मिल गया तो बस गए जी, कनाडा का मिल गया जी, अमेरिका में चले गए। अब वहाँ पे जाके क्या नज़र आता है, जो तस्वीर का दूसरा रुख है, जो सख्तियाँ हैं वहाँ पे, और ख़ास तौर पर सेकंड क्लास सिटीजन होते हुए वहाँ पे जो सम टाइम मेल ट्रीट किया जाता है, वो बड़ा ही आप कह लें कि पेनफुल होता है। तो इसलिए ये अगर इस आप मेंटली पहले प्रिपेयर हो जाएं, जैसे हम जाते हैं ना हज पे, तो पहले प्रिपेयर करते हैं कि वहाँ पे हमें चलना पड़ेगा, गर्मी को बर्दाश्त करना पड़ेगा, इस तरह की चीज़ें होंगी, तो हम यहाँ पे तैयारी करते हैं, हम यहाँ भी वाक शक शुरू कर देते हैं। तो इसी तरह अगर कोई बंदा ओवरसीज जा रहा है जॉब के लिए, तो वो पहले अगर उसको इसका थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा तो उस हिसाब से वो तैयारी करके जाएगा। फिर उसके बाद अब वहाँ पहुँच गया तो अब साथ एक्सपेक्टेशन है किन की, अपने अजीज़ो कारब की, जो इंस्टेंट रिलेशन या करीबी रिलेशनशिप है, जो यानी पेरेंट्स हैं, आमतौर पर ऐसा होता है क्योंकि आमतौर पर यंग एज में लोग जाते हैं ना, तो पेरेंट्स हैं, बहनें हैं और भाई हैं। अब उनको सेटल करना है। पेरेंट्स को तो खैर बुढ़ापा, उनको तो ये फिक्र होती है कि बच्चियों की शादी हो जाए, और या बच्चों की शादी हो जाए, या बच्चे सेटल हो जाए। एक दो तो बाहर चले गए, जो पाकिस्तान में है या अपने मुल्क में है, वो भी सेटल हो जाए किसी तरीके से, कोई कारोबार उसका शुरू हो जाए, कोई दुकान या कोई ऐसा की चीज़ बन जाए उसकी, जिससे उसकी अर्निंग हो जाए शुरू। तो सबसे ज़्यादा जो फिक्र लेके जाते हैं हमारे ओवरसीज़, और इसी वजह से जाते हैं कि बहनें हैं, उनकी शादियाँ करनी है, 2-2 3-3 4-4 बहनें हैं, बाप जो है या अपाहज हो गया है, बाप या रिटायर हो गया है, या बाप की इनकम बड़ी थोड़ी है और बुढ़ापे में है, ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकता, तो वो एक बाजू बनते हैं, सहारा बनते हैं, जिसको अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन उसकी अपनी लाइफ जो है टेस्ट पे रहती है बेचारे की। ठीक है, अब बहनों की शादियां करनी है जी, बूढ़ी ना हो जाए, उनके लिए जहेज चाहिए। हमारा सिस्टम देख ले पाकिस्तान के अंदर भी और दूसरे मुल्क में भी, कि वहाँ पे हमारे जैसे जो ममालिक हैं, वहाँ पे जहेज सिस्टम है, एक बेटी का ब्याह करना कोई आसान काम है। वैसे तो बेटे की शादी बड़ी मुश्किल है आजकल के ज़माने में, कि जहाँ सोना जो है तकरीबन 85,000 90,000 आप क्या लेके रुपए पर तोला हो गया है, तो वहाँ पे आप बेटे की शादी भी अब बड़ी मुश्किल है, फिर खाने का अरेंजमेंट है, ये है वो सारे इशूज़ हैं। तो वो सारे जो है उसके जेहन में चल रहे होते हैं और वो उसको ड्राइव कर रहे होते हैं, उसके अंदर जज्बा भर रहे होते हैं। वो जब थोड़ा मायूस होता है, जब वो थोड़ा सोच में पड़ता है, तो फिर उसको ये चीज़ें याद आती है कि भाई वापस अगर चला जाता हूँ तो फिर क्या होगा, अब तो मैं आ गया हूँ। तो फिर कड़वा दिल करके, हिम्मत करके वो लगा रहता है, फिर ऐसा उसका सिलसिला चलता है कि टाइम का उसको पता ही नहीं चलता कि कितना हो गया। कई कई साल वो अपने मुल्क का चक्कर ही लगा पाता। जो लोग जो
میں نے بتایا کہ پروفیشنل لوگ جاتے ہیں، ان کی جو سیلریز اتنی ہوتی ہیں، فیسلٹیز بھی ہوتی ہیں، وہ تو اپنی فیملیز بھی لے جاتے ہیں وہاں پہ، ایک سٹیج آتی ہے ان کو تو پھر کمفرٹیبل تھوڑا ہو جاتا ہے، گھر کا ماحول بن جاتا ہے. لیکن عام طور پہ زیادہ تر جو ہمارے خاص لیبر کلاس کے لوگ جو ہیں یا مڈل کلاس کے لوگ ہیں، جس میں سپروائزرز ٹائپ ہوتے ہیں یا اسسٹنٹ مینیجر ڈپٹی مینیجر ٹائپ ہوتے ہیں یا آفیسر کیڈر میں ہوتے ہیں، وہ افورڈ نہیں کر سکتے وہاں پہ ایکسپینسز فیملی کے لیے. مکان لینا ہے، اس کے بعد پھر ان کے کھانے پینے کا ہر چیز مہنگی ہوتی ہے وہاں پہ. اگر ارننگ زیادہ ہے، ارننگ اس لیے زیادہ ہے کہ اس کی جو کرنسی کی ویلیو ہے پاکستان روپیز کے مطابق بہت زیادہ، اس کی ویلیو پاکستان روپیز زیادہ مل جاتے ہیں اس میں، اور تھوڑی تنخواہ کا ریٹ بھی زیادہ ہے، اسی حساب سے ایکسپینسز بھی زیادہ ہے. تو اس لیے وہاں پہ جا کے جو کھلا خرچ کرتا ہے تو اس کو بچتا کچھ نہیں ہے. اس لیے کھلا خرچ کوئی بھی نہیں وہاں پہ کرتا، کوئی بھی اتنا بیوقوف نہیں ہوتا. وہ بچت ہی کرتا ہے، ہر چیز میں بچت کرتا ہے. وہ کھانے میں بچت کرتا ہے، وہ مہنگا کھانا نہیں کھاتا، وہ سستے ہوٹل ڈھونڈتا ہے، ریسٹورینٹ ڈھونڈتا ہے سستے، کہ جہاں کے جا کے وہ 2 وقت کا کھانا کھا سکے یا پھر خود پکا سکے تاکہ سستا پڑ جائے اس کو. تو یہ سارے ایشوز ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں. اب رشتہ داروں کی ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہوتی ہے، دوستوں کی ہوتی ہے. وہ سمجھتے بھی وہ چلا گیا وہاں پہ درختوں پہ جو پتوں کی طرح پیسے لگے ہوئے وہاں پہ. اب وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ گفٹ لائے ان کے لیے یا گفٹ بھیجے ان کے لیے. فرمائشیں چل رہی ہوتی ہیں، کوئی گھڑی کی فرمائش ہے، کوئی کپڑے کی فرمائش ہے، کوئی وہاں پہ سے کاسمیٹکس منگوائے جا رہے ہیں، کوئی نہ کوئی چیز جس طرح کی ہے. آپ کیا لیں، کوئی فریج منگوا رہے ہیں، ٹیلی ویژن منگوا رہے ہیں وہاں سے. وہ سمجھ رہے کہ وہاں پہ وہ بیٹھا ہے تو وہ مزے میں ہے، کمفرٹیبل ہے، انجوائے کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ سچویشن ہے. اب ان حالات میں وہاں پہ رشتے داروں کی ایکسپیکٹیشن، پیرنٹس کی ایکسپیکٹیشن بھی ہوتی ہے کہ اب وہ منتھلی کوئی نہ کوئی رقم بھیجے. اب ادھر جو اس کا جو بھائی ہے، وہ چھوٹے بھائی ہیں یا جو بھائی سیٹل نہیں ہوا، اگر بڑا بھی ہے کوئی، تو اس کے لیے ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے. پیرنٹس بھی کہتے ہیں یار کوئی جیسا کرو کہ اتنے پیسے آ جائیں گے، اس کا بزنس یہاں شروع ہو جائے، کچھ نہیں تو دکان ہی ڈال لے، کوئی کاروباری شروع کر لے. تو اس طرح ایک سلسلہ چل پڑتا ہے. تو اس شخص کے اوپر پوری فیملی کا ایک برڈن آ جاتا ہے اور ہر کوئی اس کی طرف فوکس ہوتا ہے، اور وہ بیچارہ کولو کا بیل بن کے اپنے وہ جو وہاں پہ دن ہے وہ کاٹ رہا ہوتا ہے. صبح جاتا ہے جاب پہ، شام کو بھی سم ٹائم وہ پارٹ ٹائم جاب کر رہا ہوتا ہے اگر اس پر گنجائش ہے یا ٹائم ہے، اور پھر بہت کم ٹائم دیتا اپنے آپ کو. پھر اس کے بعد ہے جی کہ جو کچھ وہ کماتا ہے اس کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ساتھ ساتھ جو ہے اس کو کہیں انویسٹ کرے، سیف انویسٹمنٹ ہو، اور کوشش کرتا ہے وہ پاکستان میں اپنے ملک کے اندر کرے کہ وہاں یہاں پہ کوئی زمین لینے کی کوشش کرے گا، یہاں پہ کسی اور نہ کوئی اسکیم میں پیسے لگانے کی کوشش کرے گا. اور ادھر ہر ملک کے اندر، خاص طور پاکستان میں تو میں سمجھتا ہوں، مجھے بڑا افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہر بندہ منہ کھول کے بیٹھا ہے، ہر بندہ منہ کھولے بیٹھا ہے جھوٹ بولنے پہ، فراڈ کرنے پہ. اب ہر سے مراد یہ ہے کہ میجورٹی، اور بڑی بھاری میجورٹی، ہیوی میجورٹی، تھوڑی میجورٹی میں نہیں کہہ رہا، سمپل میجورٹی میں نہیں کہہ رہا، کیونکہ ہر بندہ یہاں داؤ لگانے پہ بیٹھا ہوا. وہ کہتے ہیں نا انگلش کی دی اور پنجابی کا دا، جتھے لگتا اتھے لا. یہ وہ فارمولا یہاں پہ اپلائی ہو رہا ہے. یہاں پہ جو چھاپڑی والا ہے، جو پھل بیچتا ہے، وہ سڑک کے کنارے بیٹھا ہے. آپ جب اس کے پاس جا کے رکتے ہیں، آپ کہتے ہیں بھی سیب کا ریٹ کیا ہے یا کیلے کا ریٹ کیا ہے، تو وہ فوراً نہیں بتاتا، پہلے آپ کی طرف دیکھتا ہے، صرف آپ کا جائزہ لیتا ہے، آپ کی سواری دیکھتا ہے، گاڑی دیکھتا ہے، موٹر سائیکل دیکھتا ہے، آپ کی پاکٹ کا وہ ایک اسیسمنٹ کرتا ہے کہ یہ کتنا یہ دے سکتا ہے، اس حساب سے وہ قیمت بتاتا ہے. تو داؤ لگانے کے لیے بیٹھا ہے. یعنی کہتے ہیں جی امیر آدمی داؤ لگا نا، غریب بھی. من حیث القوم، یہ ایک ڈیلیما ہے، بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہم سب کو ہر کوئی داؤ لگانے کے بیٹھا ہے. جنرلی اس میں تمام پروفیشن ہے، اس میں ہر طرح کے لوگ ہیں، چاہے وہ تگڑی ذات کے لوگ ہیں، چاہے وہ چھوٹی ذات کے لوگ ہیں. کوئی بڑا داؤ لگاتا ہے، کوئی چھوٹا داؤ لگاتا ہے. اور انویسٹمنٹ تو خاص طور پہ یہ ایک خطرناک چیز ہے کہ جس میں خاص طور پہ جو ہمارے اوورسیز ہیں پاکستانی جو وہاں پہ گئے ہیں، جو اپنا خون پسینہ ایک کر کے کماتے ہیں، ان کو میں کہوں گا خدا را کسی دوست کے ہتھے نہ چڑھنا، کسی رشتہ دار کے ہتھے نہیں چڑھنا. اگر انویسٹ کرنا ہے تو کسی سالڈ اسکیم پہ لگانا ہے. ایسی ہاؤسنگ اسکیم آپ نے دیکھا، ہاؤسنگ اسکیم بہت ساری اسکیم ہوئے ہیں،
बहुत सारे केसेस नेब में पड़े हैं, जमीन है ही नहीं, या अगर जमीन है तो अपने नाम पे खरीदता रहा, सोसाइटी के नाम ही नहीं की उसने जमीन, और फिर भाग गया। तो इधर कई डबल शाह फिर रहे हैं जो बाहर अट्रैक्शन देते हैं और बाद में खा जाते हैं। तो ऐसी सूरत में वो कोशिश करता है कि भाई तो मैं कह रहा हूं कि जैसे एक अच्छी स्कीमें हैं जो कानूनी तौर पर मुस्तहकम हैं, उसमें भी डायरेक्ट अगर ली जाए, वहां से उनसे प्लॉट लिया जाए। मैं DHA का नाम ले लेता हूँ। इस तरह की स्कीमें जो है, मैं एक एग्जांपल दे दी, नाम ले दिया, और नाम ऑल तो लेना नहीं चाहिए था, लेकिन ये इस तरह की स्कीमें, ये एक आप रख ले, एक जेन के अंदर आप एक म्यार रख ले, स्टैंडर्ड रख ले, किस तरह की स्कीम। वरना जी आम इश्तिहारी चल रही है जी, 5 मरले का प्लाट, 10 मरले का प्लाट, 1 कनाल का प्लाट, इतने से शुरू होगा, इतने पे खत्म हो जाएगा। वो पता नहीं वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा, पता नहीं जगह है कि नहीं है, दफ्तर ही बना हुआ। ऐसे बहुत सारे फ्रॉड हुए हमारे मुल्क में, मौत भूले हुए हम, यही सब कुछ है, यही से कमाना है। वहां की कमाई, ये कमाई उधर नहीं लेके जानी, वहां की कमाई नहीं करनी जो उधर काम आनी है, जो मरने के बाद काम आनी है। इस दुनिया का सब कुछ बना लिया, झूठ पे झूठ, बदयांती पे बदयांती, और जुल्म पे जुल्म, ये तीनों चीजें भरी हुई हैं हमारी सोसाइटी के अंदर। हर कोई बंदा जो है किसी को नीचा दिखाने में है लगा हुआ, हर कोई बंदा जो है किसी को चक्कर देने में लगा हुआ है, हर कोई बंदा जो है किसी को दाव लगाने में चक्कर लगा हुआ है। तो अब इसको ये एक मसाइल आते हैं, तो प्लाट अगर ले लिया और चला गया और उसके बाद पीछे उस वहां कब्जा हो गया, अब वो लिटिगेशन चल रही है या फ्रॉड हो गया, या इन्वेस्टमेंट कहीं की है पैसों की, तो वहां पे फ्रॉड हो गया, वो खा पी गए हैं, पैसे वापस नहीं किए, प्रॉफिट तो दूर की बात है। ऐसे बहुत सारे वाकयात होते हैं, और रियल एस्टेट के अंदर खास तौर मैंने देखा ज्यादा। तो एक चैलेंज बहुत बड़ा ये होता है कि उसकी जो जिंदगी की जमा पूंजी है वो ज़ाय होने का चांस होता है, और काफ़ी केसेस में ज़ाया हो जाती है। फिर उस बाद कानूनी जंग है, आपको पता ही हमारे यहाँ जो कानूनी जंग है बड़ी लंबी होती है, कोर्ट्स के लेवल हैं, कोर्ट्स के पास भी काम बहुत ज़्यादा है, वो भी ज़ाहिर जल्दी फैसला नहीं कर पाती। एक एक जज जो हैं उनके पास सैकड़ों केस लगे हुए हैं, क्या करेंगे। फिर प्रोसीजर ऐसा है कि जिसमें एडजर्नमेंट पे एडजर्नमेंट होती रहती है। तो वो एक तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है जिसकी तरफ हमारा जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज हैं या किसी और मुल्क के ओवरसीज़ हैं, वो अपने मुल्कों के अंदर इस चैलेंज को देख रहे हैं और मसाइल का शिकार है। फिर आ जाते जी वापसी। जब वापस आता है तो वापस आके हर बंदे को पता होता है, एक तो ये कि गिफ्ट लेने के लिए सारे तैयार बैठे हैं, यानी अगर वो कुछ साल लगा के आ गया है और उसकी बूढ़ा हो गया तकरीबन, अगर बीवी बच्चे हैं तो बीवी बच्चे जवान हो चुके हैं, ठीक है, उनको साथ नहीं ले सका, जहाँ पे उनको आप कह लें कि कंफर्टेबल उसने रखा, उनको या कह लें याशी करवाई, बच्चे अच्छे स्कूलों में, कॉलेजों में पढ़े, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़े, बीवी जो है वो उसने अच्छे हालात देखे, और उसके बाद घर अच्छा बना लिया एक। अब वो बूढ़ा हो गया है, कमज़ोर भी हो गया है, बीमार भी रहता है, अब वो चाहता है वापस आ जाए, या वो खुद चाहता है, या वहाँ पे जो उसके एम्प्लॉयर वो कहता है भाई अब इसके अंदर से ये वो फल है जिसके अंदर जूस निकल गया, अब ये बेकार हो गया, तो वो उसको फारिग कर देते हैं, रिटायर कर देते हैं। खुद भी वो चाहता है कि चले अब कुछ जिंदगी के जो साल बच गए हैं वो अपनों में गुजारे और थोड़ा आराम भी करे, तो वो बेचारा वापस आ जाता है। जब वापस आ जाता है तो फिर यहाँ पे आके मैंने बताया कि वही सूरत हाल के अगर उसके पीछे पड़ जाते हैं कई इन्वेस्टर्स, उनको पता बाहर से आया, पैसे कमा के आया, तो उनके हत्थे चढ़ जाता है। तो उसके लिए मैं यही सजेस्ट करूंगा, बीइंग वकील के सजेस्ट करूंगा, मैं बहुत सारे केसेस देखता हूँ बीइंग वकील होने के लिए, तो वो उनसे बचे। कई एक्सपीरियंस हुए, कई एक्सपीरियंस हमारे क्लाइंट्स आके हमारे साथ शेयर करते हैं और मुकदमेबाजी कर रहे होते हैं। तो उसमें मैंने फिर अगेन वही कहूँगा कि सरकारी स्कीमों के अंदर पैसा लगाए जहाँ गारंटी हो, और उस पर अगर प्रॉफिट मिलता है, अगर इस्लामी तरीके से है, उसके आप मुतमईन हैं, तो वो उस तरह की इन्वेस्टमेंट करें। आप इस्लामिक बैंकिंग सिस्टम आ गया, आपने देखा होगा। इसी तरह कोई इस तरह की ज़मीनें हैं जो कि सरकार की तरफ से दी जा रही हैं या
DHA کی طرح ہے یا اس طرح کی کوئی اسکیم اور بھی کوئی ہیں چند ایک سوسائٹیز، وہاں پہ لگائیں پیسے تاکہ آپ کے وہ پیسے سیف رہیں۔ پھر اس کے بعد سب سے پہلا کام یہ کریں بہرحال کہ اب آپ چونکہ باہر سے آئے ہیں، آپ نے کوئی سرکاری نوکری کی نہیں ہے، پینشنیبل جاب آپ کا ہے نہیں ہے، تو اب ایک سٹیج ایسی آنے کہ آپ نے چلنے پھرنے کی پرابلم آپ کو ہو جانی ہے، بیماریاں اللہ نہ کرے زور پکڑ جائیں، تو آپ کے پاس زیادہ راہ ہونا چاہیے باقی چند سال جو بچ جائیں گے جو اس دنیا میں گزارنے ہیں۔ تو آتے ہی آپ اپنے لیے کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں انویسٹ کر دیں کوئی ایسی چیز جس سے کہ پھر بعد میں آپ کو، چونکہ اس میں جو ایشوز آپ کو آنے ہیں وہ ایکسیپٹیبلٹی آنی ہے، اگلا جو سٹیپ ہے وہ میں وہی اسی میں جا رہا ہوں کہ فیملی کی ایکسیپٹیبلٹی ہے۔ یہ بہت بڑا ڈیلیما اور بہت سارے کیسز میں دیکھنے میں آیا کہ ایک شخص جو ہے اس نے پاکستان سے باہر وقت گزارا، وہاں 20-25 سال اپنے لائف کے گزار دیے، جب اس کی وہاں پہ سروس ختم ہو گئی یا اس نے خود فیصلہ کیا کہ اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں اور بڑھاپے کے قریب پہنچ گیا ہوں تو واپس جاتا ہوں، تو اب کیا ہے، اب بیٹیاں تو چلے بیائی گئی ہوں گی، بیٹے ہوں گے، بیوی ہوگی، اب فیملی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی۔ پہلے تو وہ اس کو پسند ہی نہیں کر رہے کہ آ کیوں گیا ہے، کیونکہ وہ پیسے بھیج رہا تھا وہاں سے، وہ ایک ارننگ کا ذریعہ تھا، وہ پیسے آتے تھے تو یہاں پہ انجوائے کیا جاتا تھا یا لائف جو ہے اچھی گزاری جاتی تھی۔ اب وہ سورس آف انکم تو ختم ہو گیا چونکہ وہ خود ہی ادھر آ گیا۔ تو اکثر گھروں میں نے آپ کو بتا دوں کہ بیٹے اور ایون بیویاں بھی، وہ جب آتا تو کہتے 2-4 سال اور لگا لیتے تو کیا فرق پڑتا تھا، ابھی آپ کی صحت ٹھیک تھی، اگر جاب ادھر سے ختم ہو گیا تھا کہیں اور ڈھونڈ لیتے، آپ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، ادھر آپ آ کے کیا کریں گے، آپ اکیلے گھر میں بیٹھیں گے بغیر کسی کام کے، بیٹھے بیٹھے اور بوڑھے ہو جائیں گے، سوچتے رہیں گے بیٹھ۔ اب وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے، اندر سے یہ ہے کہ بھی یہ آ کیوں گیا، انکم کا ذریعہ کیوں ختم ہو گیا، ایک چیز تو یہ۔ دوسرا، انڈیپینڈنس کی عادت آ گئی سب کے اندر نا پیچھے، یعنی بیٹے اور میں بھی بیٹیاں بھی سم کیسز میں، اور بیوی ان سم کیسز، وہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے۔ اب وہ جو گھر میں آ گیا ہے وہ غیر ہے ان کے لیے ایک طرح سے نا، باپ تو وہ ہے، خامد بھی ہے، لیکن اس کے بغیر رہنے کی عادت پڑ گئی ہے ان کو نا، وہ اپنے فیصلے خود کرتے تھے، کیا کرنا ہے، کہاں پیسے لگانے ہیں، کیا چیز خریدنی ہے، کیا نہیں خریدنی، یہ فیصلے وہ سارے خود ہی کرتے تھے، انڈیپینڈنٹ تھے۔ اب جو صاحب آ گئے ہیں واپس، گھر کے سربراہ کہہ لیں ان کو، یا تو پھر وہ کمپرومائز کریں وہاں پہ آ کے، وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کریں کہ یہ انڈیپینڈنٹ ہو چکے ہیں، تو اس میں انٹرفیئر زیادہ نہ کریں۔ لیکن اگر وہ ابا جی بننے کی کوشش کریں گے، فادرلی رول پلے کرنے کی کوشش کریں گے، ہر بات پہ نوک ٹوک کریں گے، ہر بات پہ خود ہی مشورہ دینا شروع کریں گے، تو وہ اس کو ال فیل کریں گے، بچے بھی اور بیوی بھی، یہ طرح حقیقت ہے۔ وہ کہیں گے یہ کدھر سے آ گیا، اور پھر ہو سکتا ہے گھر میں لڑائیاں جھگڑے بھی چل پڑیں، یہ اکثر ہوتا ہے، خاص طور جس کلاس کا میں ذکر کر رہا ہوں اس کلاس کے اندر یہ کافی ہوتا ہے۔ وہ بیچارہ آ کے یا پچھتا رہا ہو کہ میں کہاں پہ آ گیا ہوں، میں کدھر جاؤں۔ تو اس لیے میرا ان کو مشورہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ جب آئیں تو آ کے بالکل محبت دیں، پیار دیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، بیوی ہے، بیوی نے قربانی دی ہے آپ کے بغیر، اس نے ساری زندگی گزار دی، جوانی گزار دی، آپ تو 2 سال بعد آتے رہے نا، وہ بیچاری تو ادھر اکیلی رہی ہے، تو ان کو محبت دیں، پیار دیں، ڈومینیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں، خام خواہ آپ ڈانٹنے کی کوشش نہ کریں، خام خواہ مشورہ کسی کو بھی نہ دیں، مشورہ کو مانگے تو پھر دیں، ہاں کوئی بہت غلط بات ہو رہی ہو تو پھر ان کو اچھے انداز سے ان کو کاؤنسلنگ کریں، ان کا حصہ بننے کی کوشش کریں، سیٹل کریں اپنے آپ کو، ان کو عادی بنائیں اپنا، اور اپنا وہ اپنا آپ کو ہمدرد سمجھیں، ٹھیک ہے، ان کو یہ کلک تو ضرور رہے گا، یہ کمی تو ضرور رہے گی کہ ایک سورس آف انکم تھا جو باہر سے پیسے بھیج رہا تھا، آ گیا وہ چیز رک گئی ہے، یہ تو بات ان کو گلہ آپ سے رہے گا، ٹھیک ہے، لیکن کم از کم آپ کا جو رویہ ہے، آپ کا جو بیہیویئر ہے، آپ جو پوزیشن چھوڑ کے یہاں سے گئے تھے کہ گھر میں آپ کی بڑی کلیدی پوزیشن تھی، آپ ہر فیصلہ کرتے تھے، ہر کوئی آپ کی بات مانتا تھا، وہ اب نہیں ہے، حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لیں، اور
कंफर्टेबल तरीके से, उनको भी कंफर्टेबल करें, खुद भी कंफर्टेबल हों, और आहिस्ता आहिस्ता उनको हल्का हल्का कहीं समझा सकते तो समझाएं और दीन की तरफ तवज्जो दें। और वो जो मैंने बात कही है कि आते ही आप एक इन्वेस्टमेंट अपनी ज़रूर करें अपने लिए। वो मुख्तलिफ गवर्नमेंट की स्कीमें हैं जहाँ पे सूद का अगर वो वहाँ पे शाइबा नहीं है तो उसके अंदर आप कुछ ना कुछ इन्वेस्ट कर लें जिससे आपको महीने की इनकम कोई ना कोई आनी शुरू हो जाए और वो समझे कि आपकी पेंशन आपने जनरेट कर ली है। ये तो आपको चाहिए कि आने से पहले ये बंदोबस्त करके आए, यानी जब भी अपने मुल्क चक्कर लगाएं, पाकिस्तान में लगाएं चक्कर, तो उस दौरान वो पहले ये सारा बंदोबस्त कर जाएं यहाँ पे, ताकि वो सिलसिला चल पड़े आपका ना, ताकि आप आए तो आप किसी पे बर्डन ना बने, बल्कि आप देने वाले बने। लेने वाला बनना बड़ा मुश्किल है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि औलाद जो थी उनके अपने मसाइल है। एक तो वो इंडिपेंडेंट हो गए हैं, उनको किसी ने रोका टोका नहीं है। माँ की बात तो आपको पता ही कि जितनी मानते हैं बच्चे, तो अब वो बड़े हो गए हैं, और फिर खासतौर अगर उनकी शादी हो तो फिर उनकी बीवी भी आ गई है, वो भी खैर वो भी अपना हक मांग रही होती है कि मुझे भी टाइम दें, मुझे भी अपनी लाइफ में उतना ही एक्टिवली शामिल करें। तो उनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ही ना करें आप अपनी बीवी के साथ अगर जिंदा हैं तो मोहब्बत से, प्यार से आप ज़िंदगी गुजारें, और कहीं अगर आप इस्लाह की ज़रूरत महसूस करते हैं तो उसको प्यार से, मोहब्बत से आहिस्ता आहिस्ता वो करें और अपनी इनकम का एक ज़रिया बना लीजिए, ठीक है। अदरवाइज़ क्या है, अदरवाइज फिर फेलियर है। अदरवाइज क्या होगा, यही होगा कि बच्चे आपसे बागी हैं, और अगर बीवी बागी है तो बात कर बच्चों के साथ मिल जाती है माँ, वो तो स्ट्रेंथ लेती है। आप फिर अकेले हैं, आप एक तरह से आप बेकार भी हो चुके हैं कि ना आप जॉब करने की पोजीशन में हैं, फिजिकली आप हेल्दी उतने नहीं हैं, कमज़ोर हो चुके हैं, थोड़े बूढ़े भी हो गए हैं। तो इस लिहाज से फिर क्या होगा, फिर आपके लिए मुश्किलात आएंगी। आप जो हैं एक नापसंदीदा शख्स जो है घर के अंदर करार दे दिए जाएंगे। हर इशू के ऊपर आपके ऊपर हर कोई चढ़ दौड़ेगा, और जिसका नतीजा ये होगा कि या तो फिर आप जो है दिल बर्दाश्ता होके, अल्लाह ना करे कोई गलत काम कर लें, कोई गलत इक़दाम कर लें, अपने आप को नुकसान कर लें, या फिर घर छोड़ दें, या फिर बिल्कुल आप लेट जाएं, नीचे लग जाएं उनके सबके, और घर के एक तरह से एक मुलाजिम बन जाएं कि जो मुख्तलिफ घर के काम करता है। अब ये चॉइस आपकी है कि आप उसमें अपने आप को किस तरीके से मैनेज करते हैं। तो ये मैनेजमेंट है ना, कि हालात के मुताबिक मैनेज। आप देखें ना, आप इंसान जो है उसके अंदर अल्लाह ताला ने बड़ी एक फ्लेक्सिबिलिटी पैदा की है। अगर आप किसी गांव में रहते हैं जहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं है, एसी नहीं है, पंखा नहीं है, आप यकीन करें आप वहाँ 15 दिन रहेंगे तो आप एडजस्ट हो जाएंगे, आहिस्ता से आप वहाँ पे कंफर्टेबल हो जाएंगे। आप उसी माहौल के अंदर, माहौल में तब्दीली नहीं आई, आप में तब्दीली आ गई, आप में अडेप्टेबिलिटी है, ये अल्लाह ताला ने पैदा की हमारे अंदर, ठीक है ना। इसी तरह अगर कोई शख्स जो है वो अपाहज हो गया, आपने देखा होगा टांग कट गई है, तो वो उसके बगैर अपनी उस एक कमी के साथ वो एक अच्छी अपनी गुजार जाता है, आपने देखा होगा टाइम। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसी के साथ मैं एक्चुअली ये चंद एक बातें करना चाह रहा था, और मुझे उम्मीद है कि आप इस पे ज़रूर गौर करेंगे, ख़ास तौर पर वो ओवरसीज़ जो शहरी हैं जो मुल्क से बाहर रहते हैं, ये उन्हीं के लिए ख़ास तौर पे है, और उनकी फैमिली के लिए भी है कि वो भी उनका ख्याल करें कि उनके बच्चों के लिए अगर वो ये वीडियो देख रहे हैं, या उनकी जो बीवियां हैं वो देख रही हैं, या रिश्तेदार देख रहे हैं, कि वो उसकी कदर करें, और जब वो वापस आए तो उसको वेलकम करें, उसको मोहब्बत दें, उसकी जो कमियां थी उसको दूर करें, उसकी जो एहसास महरूमी था फैमिली से दूर, और घर का खाना नहीं है, घर की सहूलत नहीं है, वो सारा उसको आप उसकी दूर करें, और कोशिश करें कि वो एक मुफीद जो है एक फ़र्द बन के आपका एक हिस्सा बने। तो इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। मुझे अपनी दुआ में याद रखें, बाकी ज़िद्दो कारब के लिए भी दुआ करें। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो, हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।